सब्जी लेके आ गई हूँ, घर में गेट पे रख दी हूँ। हवा इतनी अच्छी चल रही है, मैं पार्क में नहीं निकलती हूँ। घर के जस्ट पीछे ही है, देख रहे हैं वो फ्लैट है, ये जस्ट पीछे पार्क है। तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा घूम लेती हूँ, हवा लगा लो। फिर जाके रोटी बनानी, सब्जी बनानी, दही जमा रखी हूँ, खाना हो जाएगा। तो लाइट इतनी है नहीं ये पार्क में, आने का मन ही नहीं करता है। इतनी परेशानी चल रही है ना, इतनी परेशानी चल रही है। मेरी ज़िंदगी में कहते हैं ना, कभी सूर्य की रोशनी नहीं पड़ेगा, बस ऐसे अंधकार सा छा रखा है जो बादल हटने का नाम ही नहीं ले रहा, और गहरा होता जा रहा है बादल। कोई भी रास्ता नहीं बचा है जो मेरे लिए कुछ अच्छा संदेश दे सके, कुछ मुझे रिलैक्स कर सके, मैं कर सकूं। डूबती जा रही हूँ, डूबती जा रही हूँ। इतना हिम्मत मैं कहाँ से लाऊं, मुझे खुद समझ में नहीं आ रही है, कहाँ से लाऊं। एक सेकंड मेरे जगह पे कोई भी खड़ी नहीं हो पाती, जितना मैं संघर्ष कर रही हूँ। और मैं जॉब नहीं कर सकती, मैं बहुत बीमार रहती, मैं घर संभालना मुझे मुश्किल हो जाता है। और जॉब करो तो देखो 12 घंटा 8 घंटा की नौकरी होती है, मैं घर संभालूँ, जॉब करूँ, क्या करूँ, नहीं हो पाता है। तब ये दिक्कत है। अब दोनों बच्चे का देखना पड़ता है, ये भी टेंशन है। अब एक बड़ा हो गया, वो कॉलेज जाना, एक लड़की है उसे स्कूल जाना, एक ये है इन्हें भी अपना जॉब पे जाना। घर को कौन संभालेगा, पता ही है हाउस वाइफ के काम कितनी होती है। कभी की नहीं हो, कभी प्रैक्टिस नहीं है ये सब करने की, हैंडल करने की, नहीं हो पाएगा। इतनी है ना हेडेक, इतनी हेडेक हो गई है जो मैं शेयर नहीं कर सकती आप सबसे। क्या करूँ, बताने के तो इतना कुछ है ना, जो सुन के आप लोग खुद ही सोच में पड़ जाओगे जो मैं कैसे इस जगह पे हूँ अभी तक, कैसे झेल रही हूँ और ज़िंदा भी कैसे हूँ। मेरे साथ में ऐसे सिचुएशन रखा है, चाहे तो कुछ रास्ता खुल जाए, न तो ऊपर चली जाओ। जो मेरा सिचुएशन है ना अभी ऐसा हो गया है जो ख़त्म कर लो। अब ऐसे सिचुएशन में मैं अभी ज़िंदा हूँ, कहाँ तक करूँ। मैं माँ बेटी गई थी, बहुत हालात एकदम बिगड़ चुका है पूरा। अभी मार्केट जा रही थी तो बाल बना ली थी, एक बिंदी चिपका ली, नहीं तो पूरे दिनों नाइटी में ऐसे पागलों की तरह, ना खाना ना पीना ना कुछ। घर में इतना क्लेश, इतना मतलब हर चीज़ हो रहा है। करते जाते हैं कुछ अच्छा करने के लिए, हाथ आते नहीं है, कुछ काम बिगड़ जाता है। अब पता नहीं क्या हो गया है, बहुत ही हालात ख़राब हो गया, बहुत ही हालात ख़राब। अब गाड़ी खड़ा हो रखा, 15 दिन से ऊपर हो गया है। अब गाड़ी वहाँ पे रखा हुआ है और उसमें इतना पैसा लग रहा, पूरा गाड़ी खोला गया। अब बिना गाड़ी के घर चल नहीं रहा है, हर मिनट में गाड़ी चाहिए। लड़का कॉलेज जाता है, घर के 10 काम हैं, ये भी जाते थे। अब सब प्रॉब्लम हो गई हैं। जब एक कहते हैं ना अंधकार आता है, तो मेरे साथ में सब कुछ आ जाता है। नहीं हैंडल हो रहा है मेरे से, क्या करूँ। किसी से हेल्प इंसान कब तक मांगेगा, उसे देना भी तो पड़ता है, उसको निभाना भी तो पड़ता है, नहीं हो पाता है। वीडियो वगैरह भी बनाऊँ, नहीं बैठा नहीं जाएगा बेटा, वीडियो वगैरह भी बनाऊँ, उसमें भी दिमाग नहीं रहता है, अकेला करूँ। चलो मैंने सोचा थोड़ा बहुत वीडियो ही चल जाएगा, इसी पे अपना वर्क कर लूँ, अपना फोकस इसी पे डाल दूँ, बस माइंड नहीं रहता है। सब परेशान घर में। इतना मैनेज मैं कर रही हूँ, इतना मैनेज मैं कर रही हूँ, सच करी मैं अपने आत्मा से करी। कोई भी लेडीज़ मेरी जगह एक सेकंड खड़े नहीं हो पाते, मतलब ये हालात है। हमारी किस्मत बहुत गंदा लिखा भगवान ने हम लोगों की, बहुत गंदा। अच्छा खासा चल जाते हैं, जो ये इस जगह से इतना कुछ आएगा, बस वहीं पे कैंसिल हो जाता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, बंद। ऐसे ऐसे हालात देखने को मिल रही हैं जो अब हिम्मत टूट सी रही है पूरा। क्या करूं, कहाँ जाऊं। हर जगह पैसे की ज़रूरत है, हर जगह, गांव रहो शहर रहो, कहाँ नहीं पैसे की ज़रूरत है, हर जगह है। अपना तो जो भी है, बच्चे को थोड़ा देखना पड़ता है। बहुत टेंशन में हूँ, बहुत टेंशन में, नहीं रहा जा रहा अब नहीं मेरे से सहन हो रहा है।
कब तक कोई हेल्प कर देगा, कब तक कोई साथ निभाएगा, ये भी तो बात है ना। कहते हैं ना, किसी के मुंह से सुनी थी कि लोग कहते इज्जत बड़ा, पर कलयुग में ना सबसे पैसे बड़ा होता है। जिसके पास पैसे हैं वो बड़ा। कोई किसी की अच्छा है, इंसानियत देख के कोई किसी को नहीं छोड़ता है, ना कोई किसी पे दया करता है, ना कुछ। अब जिस मकान में रहती हूँ इतना टेंशन देते हैं, ऐसा माहौल रहा मेरे घर का, मैं क्या बताऊँ। आज 10 तारीख हो गया है, पता नहीं कैसे कैसे मैनेज करके उसको दी हूँ। आज फिर कॉल आया, 10 तारीख हो गया, जो रेंट का क्या करना है। तब इनके पापा को मैंने कहा ऐसे बोलो जो भैया अभी मैं टाइम नहीं दूंगा, 1-2 महीना थोड़ा आपको लेट ही जाएगा रेंट, उसके बाद हाथ अगर सही हुआ तो टाइमली जाएगा। सब कुछ समझाना पड़ता है, ऐसे बोलो, ये करो, खुद मैनेज करती हूँ। कॉल करके उससे पैसे लेकर उसको देना, उससे करके उसको देना, ऐसे से ये करना, बस मैं ही करूँ। बताऊँ तो आज लड़की की बाली ली थी, नहीं ये बात से मैं पब्लिक नहीं करना चाहती हूँ, बट कल को अगर मेरे साथ कुछ हो गया तो कम से कम ये तो होगा, जो सबको पता होगा जो मेरे साथ क्या सिचुएशन थी। मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ ये सब बात, वरना मैं नहीं करती। ये सब काफ़ी दिन से हो रहा है मेरे साथ और मैं बयान नहीं करती। आज लड़की की बाली थी, उसको छोटा सा हो गया था, तो मैंने कहा ऐसा सिचुएशन गाड़ी के लिए, हर चीज़ के लिए हो रहा, उसको मैंने दिया, जो दे आओ, कुछ भी तो आएगा, कम से कम गाड़ी तो आ जाएगा, 6-7 हज़ार गाड़ी में लग जाएगा, वो तो आ जाएगा। वो भी सूरजपुर से मैं कहीं लिया नहीं, एक जगह गए पहचान में, वो सोना गला के देखे तो कह रहे नकली है, और 4,000 की लड़की की बहुत पता नहीं कब 14-15 में बनवाई थी वो बाली, अब वो नकली निकल गया, कुछ भी नहीं था उसमें। ठीक है, तो किस्मत कहते हैं ना, जब किस्मत ख़राब हो तो मट्टी छुओ तो वो नहीं, सोना छुओ तो मट्टी हो जाता है, और अब किस्मत अच्छा होता है तो मट्टी छुओ तो सोना हो जाता है। बट इतना नाइंसाफ़ी ईश्वर को नहीं करना चाहिए। कम से कम मेरे बच्चे के हालात देखते ईश्वर प्रभु, कुछ तो उनको ऊपर से तो बैठे तो हर चीज़ देख रहे हैं ना। हम लोग किसी के बुरा कर रहे हैं, ना किसी से जलते हैं, ना कोई ईर्ष्या है, कभी कुछ किसी के लिए बुरा नहीं करती हूँ, फिर भी क्या कर। अब ऐसा नौबत हो गया है, जो 1-2 अपनी कान की हैं, कुछ भी आज अंगूठी रखी, नहीं बताती हूँ, मेरे बताना पड़ रहा है, कल का मुझे कुछ नहीं पता। ये अंगूठी है, अब कोई चारा नहीं है। अब इसको मैं किसी को बुला रखी हूँ जो सोनार है, उनको मैं फिर गिरवी रखूँगी, 7-8 हज़ार रुपये उठाऊँगी, तब जाके गाड़ी मंगवाऊँगी। क्या करूँ। और फिर कभी इसको दिया जाएगा, नहीं दिया जाएगा, कभी कान के रख के उठा लेती हूँ, वो भी अपने दम पे, अपने ज़ुबान पे, किसी को कोई नहीं पहचानते, मुझे ही डील करना पड़ता है सबसे। कान के रख के कभी 30,000, 35,000, 40,000 ऐसे ऐसे करके सब कुछ तो चला ही गया बच्चे में, सब कुछ तो सब खा ही रखा है, बचा तो कुछ नहीं। अब उसे भी दे करके सब काम चलाना पड़ता है, कहाँ तक करूँ। अब जहाँ जिससे लो उसे चुकाना भी पड़ता है, उसको वापस भी लेना पड़ता है, ब्याज भी लगता है। अब ये मैं दूँगी, अभी आ रहा है, तब जाके कुछ पैसे आ गए, तब गाड़ी आएगा। सिलेंडर वगैरह भराई हूँ तो उसको ऊपर में भाभी, उन्हें पैसे नहीं दूँ, उनको भी देना है, घर का भी काम है। मतलब ऐसा हालात हो गया जो मैं बयान नहीं, मैं कभी नहीं बोलती हूँ। अब इसी जान के मैं बोल रही हूँ, कल पता नहीं क्या होगा। कम से कम मेरे घर वाले को, मेरे जानने वाले को इतना तो पता होगा जो ये कितनी संघर्ष कर रही है। बच्चे जवान हो रहे हैं, दोनों बच्चे में इतना खर्चा है, बच्चे के लिए ऊपर वाली भाभी है तो ट्यूशन देखें, ट्यूशन ब्यूरो में बात की है, तो उसके लिए मुझे गाड़ी मंगाना बहुत ज़रूरी है, तो बात किया है, तो ट्यूशन करेगा तो अपना कुछ आएगा, 15-20 हज़ार रुपया जो भी शुरुआत में अपना मिलेगा। ये बात हो गई है फाइनल, तो अब उसको 300 रुपया फॉर्म भरने के लिए ऑनलाइन लेगा, पहले गाड़ी आएगी तभी तो मैं फॉर्म भरवा दूँगी, जो जाएगा फिर कहीं, तो इसलिए मैं गाड़ी मंगवा रही हूँ, इसलिए मैं ये दे रही हूँ, मुझे इमरजेंसी है गाड़ी के लिए, तो गाड़ी दे दूँगी लड़का को, अपन कॉलेज भी जाएगा और ट्यूशन रात के टाइम 4 से 10 करेगा, पकड़ेगा अपना, ये भी करेगा। फिर पापा अभी कह रहे हैं काम चलेगा, अभी देखो नारायण क्या करते हैं, फ़िलहाल तो अभी बहुत कुछ देखना पड़ रहा है। पता नहीं लोग क्या कर्म करे थे जो मेरे जैसे इंसान को पाए, और मैं इन लोगों को संभाल रही हूँ। आदमी को संभालना चाहिए, पर हर वक्त, हर हमेशा सबको मैं संभाल रही हूँ। किसी में इतना हिम्मत नहीं है, किसी में, किसी औरत में नहीं है। आज मैं सच में ये चीज़ देख रही हूँ, मैं बहुतों को देखती हूँ, पैसे वाले को तो कोई इज्जत नहीं करते आजकल के ज़माने में, और ऐसे को कौन करे, फिर भी मैं करती हूँ। बच्चे के लिए जीना है, फैमिली अगर छोड़ूँ तो 1 सेकंड में बिखर जाएगा।
کبھی کبھی من کرتا ہے سب چھوڑ کے کہیں بھاگ جاؤں، بٹ کہاں جاؤں؟ بچے کا کیا ہوگا بھوشیہ، جس کو میں خون کا قطرہ قطرہ دے کر کے پالی ہوں، یہاں تک لائی ہوں. اب 2-4 سال میں میرا بچہ بھگوان نے چاہا تو اچھا لائن پکڑے گا، کہاں اس کو بےگھر کر دوں؟ اپنی خوشی کے لیے بچے کو کہاں بلیدان چڑھا دوں؟ نہیں کر سکتے. جس کے لیے پل پل مر کے اتنا بڑا کیا ہوں، کچھ سپنے دیکھی ہوں، جو بچے کو کچھ بنتے ہوئے دیکھوں، کیسے چھوڑ دوں؟ آپ لوگ پلیز، مجھے بہت آپ لوگوں کی ہیلپ کی ضرورت ہے، اور میں کچھ نہیں کہہ سکتی. ہو سکے تو پلیز آپ لوگ میری ویڈیو کو سپورٹ کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے، فالو کر دیجیے. پلیز اپنا پیار دیجیے، مجھے بہت آپ لوگوں کی اب بہت ضروری ہو گیا ہے. میں ریکویسٹ کرتی ہوں پلیز آپ مجھے سپورٹ کیجیے پلیز. تو یہ دیکھ رہے ہیں ہم لوگ آئے ہیں، ہوا بہت ہی اچھا ہے پارک سب میں. اب جا رہی ہوں، کھانا بناؤں گی، گوپال جی کو بھوگ بھی لگانا ہے. آج بہت بات کرنے کی من تھی، اس لیے پارک میں گھر میں لڑکا رہتا ہے تو اچھا نہیں لگتا اس کے سامنے بولتے ہوئے، اس لیے یہاں آ کے بات کر رہی ہوں. اب جا رہے ہیں. لڑکی میری اتنی سمجھدار ہے، اتنی 10ویں میں گئی ہے اس بار. لڑکا کا 3rd ایئر کا پیپر ہوا ہے کالج میں، نمبر اچھا آیا ہے. تو کہہ رہا تھا ممی کچھ پارٹی کر دو. میں نے کہا چلو ہاتھ صحیح ہونے دو، پھر میں ہون وغیرہ کرواتی ہوں، گھر میں ایک پوجا کراتی ہوں. کروں گی بیٹا، تھوڑا بھی سنگھرش کا ٹائم ہے ابھی. بھگوان ہم لوگوں کی اب سے تو نہیں لے رہے، کافی سالوں سے لے رہے، کبھی تو خوش رہی نہیں، بس زندگی کاٹ ہی رہی ہوں. پتہ نہیں خوشی کب دیں گے. اتنا دکھ، میرے جیسے دکھ کسی کو نہیں. اتنا عمر ہو گیا ہے، کبھی اتنے کمائے نہیں، کبھی کچھ رکھے نہیں تھے، کبھی کچھ سوچے نہیں. چھوٹا موٹا نوکری کبھی کبھی گھر بیٹھ گئے، ایسے ان کا چلتا رہا. پیچھے سے کوئی سپورٹ نہیں، ان کی ممی نے، فیملی نے. کہاں سے کرے بتاؤ؟ جتنا ہو سکے ہیں کرے، بٹ کہاں تک؟ فیملی کے خرچہ تو بہت ہے، لوگ کہاں تک اٹھا لے گا کسی کا خرچہ؟ اس کے لیے تو خود کو کرنا پڑے گا. تو یہ سب بات ہے. اب سوچ رہی ہوں اگر لڑکا ٹیوشن کرنے لگے گا، پڑھانے لگے گا تو کچھ ہیلپ مل جائے گی، دونوں طرف سے ہو جائے گا. تو سوچ رہی تھی یہاں اتنا کرایہ دے رہی ہوں، نہ گاؤں میں گھر ہے، نہ یہاں پہ اپنا کچھ ہے، رینٹ پہ یہاں وہاں ڈوبڑا اٹھا کے چھاتی ٹوٹ جاتی ہیں خالی کرنے میں. 30-40 ہزار روپیہ لگتا ہے رینٹ کے چکر میں. ٹائم پہ نہیں دیتی ہوں، مکان مالک تم خالی کر دیتے. کیا بولوں میں اپنے، کس کو بولوں؟ باپ کے دروازے پہ جا کے بیٹھ نہیں سکتی، کس کو کیا بولوں؟ کرائے کے چکر میں لوگ خالی کروا لیتے ہیں. یہاں بھی خود کو مینیج کر رہی ہوں، ابھی بھی یہاں سے بھاگنا پڑتا ہے. ٹائم سے رینٹ نہیں دے پائے تو کیسے کر کے مکان والی کو منہ چپ کرا. ایسے حالات پیدا کر دیے جو رات کو رہتا سوسائڈ کر لوں، اتنا پریشر مکان مالک نے ڈال دیا تھا. آج 10 تاریخ میں مہینہ لگا، 11 میں لگے گا. آج کہہ دیا ہے کہ دینے کے لیے. پھر ان کا پاپا کو بولے، ان کے لڑکا کو بول دو بھائی ابھی پریشان مت کرنا، 1-2 مہینہ ہمیں جینے دو، ہم دے دیں گے. کہیں بھاگ نہیں رہے. تو سوچ رہے تھے نا گاؤں میں ہے نا یہاں ہے، کب تک بھاگے؟ نہیں ہو رہا ہے اب. تو سوچ رہی تھی یہیں پہ کہیں 40 میٹر کا بک کرا لوں، کم سے کم جو یہاں رینٹ دے رہی ہوں وہی اپنا لون بھر دیتی، اپنا میں تو رہتی کو کچھ تو بچے کے لیے بن جاتا. بٹ جب ہاتھ صحیح ہو تب نا. آپ لوگ دعا کرو، تھوڑا تو چینل کو سپورٹ کر دو. آپ لوگ مجھے سپورٹ کرو پلیز. اگر بچہ بھی کچھ کرنے لگے گا تو دل بیٹھا جا رہا ہے، من کرتا ہے نہ نیند آتی نہ بھوک لگتا ہے. آج ان کے پاپا بھی کچھ نہیں کہ غصہ ہو گئی تھی میں بہت زیادہ. میں نے کہا کیا کر رہے ہو؟ اب تو میرے کچھ بھی باقی نہیں رہے، اور میں کیا کر کے اب گھر چلاؤں یہ بتاؤ؟ کس کے سامنے منہ چھوڑوں؟ سب کے سامنے چھوڑ لی میں نے. کیا بولو؟ اور کہو گے جی کیا کرتے ہیں نوکری میں؟ ان کو کچھ ہوا نہیں، نوکری چھوڑ دی ہے تبھی سبزی کاٹے، دنیا داری پتہ نہیں کتنا کچھ میں نے ہی کرایا، سب کچھ بھی حاصل نہیں ہوا. اب یہ لگ گیا بزنس میں، کمیشن کے اس میں، کنسٹرکشن لائن سے میں کام کرواتے دنیا داری، وہ بھی آسانی سے نہیں ملتا ہے. شروعات میں آئے تھے تھوڑی بہت تو ٹھیک ٹھاک ایک بیچ میں ہو گیا تھا، پھر سے وہی ہو گیا. میں اس لیے بتا رہی ہوں کل کہ اگر کچھ ہوا تو آپ لوگوں کو بتا رہے. بچے کی شکل دیکھتی ہوں
تو خود کو اٹھاتی ہوں، چل کرنا ہے تجھے چاہے جس حد تک جانا پڑے. کوئی مجبوری میں کھڑا نہیں ہوتا یار، مر جاؤ گے کوئی پوچھنے نہیں آتا. کسی آپ کی تکلیف سے کسی کو کوئی مطلب نہیں رہتا. جتنا آپ تکلیف میں رہو گے، جتنا آپ کو مصیبت آئے گی، سامنے والے آس پڑوس سب اتنا ہی اندر سے خوش رہتا ہے. آپ کے خوشی پہ، آپ کے دکھی پہ نا دنیا خوش ہوتے ہیں. ایسا سنسار ہے، انسانیت ختم ہو چکا ہے. اب یہ سب میں بول رہی ہوں نا، تو اس پہ بہت لوگ ایسے ہوں گے جن کو بہت ہی خوشی ملے گی، مذاق بنے گی. بھگوان نہ کرے میرے جیسے کسی کو زندگی ملے. اگر مل گئی نا تو 1 منٹ کے لیے سہن نہیں کرے گی میری جگہ پہ رہ کے. چلو کافی بڑا ویڈیو ہو گیا، آپ لوگ دیکھنا ضرور. ٹھیک ہے، تھوڑا مجھے سمجھو، سپورٹ کرو، بہت ضروری ہے، اتنا ہی کہہ سکتی ہوں. اور پھر میں بلاگ میں آج منو کو کہہ رہی تھی کوئی ویڈیو آپ ڈھنگ سے ڈالا کر بیٹا، اب یہی ایک سہارا رہ گیا ہے. کیا کریں، گھر بیٹھے یہ تو کر ہی سکتے ہیں. بہت مشکل ہو رہا ہے جینا. بہت کمزور آدمی کے ہاتھ پکڑا دیے سچ میں میرے پاپا نے. شروعات میں ہی تھے یہ بہت کمزور، کسی لائق نہیں مجھے لگ رہے تھے. زندگی میری برباد ہوئی نا، کسی کو کیا لینا دینا. گیان دینے تو سب آتے، میری جگہ پر 1 سیکنڈ رہ کے دیکھو نا. نہ تو میں ماں باپ سے کچھ کہہ سکتی ہوں، کس کو کہوں. سب اپنا اپنا پلڑا جھاڑ چکے ہیں. مل تو پھر اگلے ویڈیو میں ہوگی، جیسے بھی جو ہوتا ہے کوشش کروں گی ہر چیز آپ لوگوں سے اب شیئر کرنے کے لیے، تبھی سمجھو گے کہاں کب کتنا کیا ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے. ہمیشہ یہ کوشش کروں گی جو آپ لوگ ہر بات سمجھو، کیسے کیسے اگر ابھی آج ایسا دن ہے تو کل کتنا پروگریس ہو رہا ہے، ہر چیز اب آپ کو دکھاؤں گی جو آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گا. ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو اچھا بھی لگے گا جو میرے کچھ سمجھو گے، کچھ جانو گے، تبھی دیکھو گے. میں کوشش کروں گی اب یہ سب ڈالنے کے. ٹھیک ہے، بائے بائے، رام رام، رادھے رادھے، شبھ راتری.